बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स ऑफ सेकेंड ईयर, अस्सलाम वालेकुम। आज से हम हिस्सा नज़्म शुरू करेंगे। आज के लेसन में हम ये देखेंगे कि पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से हिस्सा नज़्म में सवालात की क्या सूरत हाल होती है, मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन क्या होती है। साथ ही साथ हम नज़्म जो दरसी किताब में मौजूद है, सबसे पहली नज़्म हम्द, उसके शायर का तारुफ और कुछ अशार की तशरीह पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं जी। सबसे पहले नज़्म का उन्वान होता है जी 1 नंबर का, शायर का नाम 1 नंबर का, तशरीह 8 नंबर की होती है। इम्तिहानी पर्ची में इस नज़्म से 2 अशार एक ही नज़्म से दिए जाएंगे। अगर तमाम नज़में 2-3 बार अच्छी तरह पढ़ ली जाएं तो नज़्म का नाम फ़ौरन जहन में आ जाएगा। इसी तरह शुरा के नाम कंटेंट लिस्ट से याद किए जा सकते हैं। और ये 2 नंबर हासिल करने के लिए सबसे अहम बात यह है कि नज़्म का उन्वान मुकम्मल और सही लिखा जाए। यानी नज़्म का उन्वान अगर हम्द है तो हम्द ही लिखा जाए, और अगर हम्द ज़ुल जलाल है तो हम्द ज़ुल जलाल ही लिखा जाए। अगर चेंज करेंगे, हम्द की जगह हम्द ज़ुल जलाल लिखेंगे या हम्द ज़ुल जलाल की जगह सिर्फ हम्द लिख देंगे तो फिर वो काबिल कबूल नहीं होगा, नंबर कट जाएंगे। इसी तरह शायर के नाम का इमला भी दुरुस्त होना चाहिए। असल नाम मुकम्मल दुरुस्त लिखना चाहिए, सिर्फ तखल्लुस लिखना काफ़ी नहीं है। और तमाम इस बात को जहन में रखें कि नज़्म के तमाम अशार एक दूसरे से मरबूत होते हैं, यानी एक का मफ़हूम दूसरे से मुंसलिक होता है। तो दोनों अशार की तशरीह इकट्ठे लिखी जाए तो बेहतर है। इसके अलावा कुछ और बातें भी हैं जो जहन में होनी चाहिए। मसलन सबसे पहले सवाल का नंबर लिखा जाए, जवाबी कापी पर तशरीह तलब अशार भी लिखे जाएं, नज़्म का उन्वान और शायर का नाम लिखा जाए, और 3-4 सतूर में इन अशार का मफ़हूम भी बयान करना चाहिए। और उसके बाद हर शेर की तशरीह जो है वो सफ़े से 1.5 सफ़े तक की जाए। इसके अलावा मिलते जुलते मफ़हूम वाले किसी और शायर के या उसी शायर के अशार भी ऐड करने चाहिए तशरीह में। इसके अलावा अक़वाल, आयात, हदीस, कहावतें, ज़रबुल अमसाल वगैरह का भी मौका महल के मुताबिक इस्तेमाल तशरीह को मौसर और मुदल्लल बनाता है। अब चलते हैं जी नज़्म हम्द के शायर के तारुफ की तरफ। जी, इस नज़्म जो दरसी किताब में मौजूद है, इसका नाम हम्द है, इसके शायर का नाम मौलाना ज़फ़र अली ख़ान है। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान 1873 में वज़ीराबाद के एक करीबी गांव कोट मेरठ में पैदा हुए। मिडिल वज़ीराबाद, मैट्रिक पटियाला, जबकि मज़ीद तालीम के लिए अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में दाखिल हुए, जहां मौलाना शिबली नोमानी और प्रोफेसर आर्नल्ड की शागिर्दी इख्तियार की। बाबाई सहाफ़त मौलाना ज़फ़र अली ख़ान एक अमा चहत इंसान थे। आप बेबाक सहाफ़ी यानी ना डरने वाले, कोहना मश्क अदीब, अदब से रिलेटेड उनकी जो तसानीफ़ हैं उनको पढ़ के आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कितने अदब से दिलचस्पी रखने वाले इंसान थे। शोला बयान मुकर्रर थे, तहरीक पाकिस्तान में भरपूर हिस्सा लिया। शोला बयानी उनके इस लिहाज से मुसलमान कौम को जगाने में बहुत मुमिद व मुआविन साबित हुई। मुहिब्बे वतन सियासी रहनुमा थे और कादिरुल कलाम शायर भी थे। वालिद की वफ़ात के बाद जब ज़मींदार अखबार का कलमदान संभाला तो खुल कर अंग्रेज़ी साम्राज्य के ख़िलाफ़ कलमी जिहाद किया, यानी अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ मज़ामीन लिखे, इदारिये लिखे, हर तरह से अंग्रेज़ों को बताया कि वो गलत हैं और वो काबिज़ हैं, उनको यहाँ से चले जाना चाहिए। इस वजह से वो कई बार जेल भी गए, लेकिन ये सब होने के बावजूद भी मौलाना ज़फ़र अली ख़ान अपने मकसद से ना हटे। ज़फ़र अली ख़ान की शायरी में जोश और वलवले की कैफियत मिलती है। इस्लाम से मोहब्बत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क उनके रक्को पे में समाया हुआ था, इसलिए आपने हमदोनात में नए बाब का इजाफ़ा किया। मुश्किल बहरों में तवील नज़में लिखने में उन्हें कमाल हासिल था। मुहावरात के बरजस्ता इस्तेमाल और ज़बान व बयां पर अबूर रखते थे। और चमनिस्तान, बहारिस्तान, ख़यालिस्तान, जिसियात और अरमुगान कादियान बहुत मशहूर तसानीफ़ हैं आपकी, और आपने 1956 में वफ़ात पाई। जी, अब हम चलते हैं हम्द के अशार की तरफ। जी,
جی سب سے پہلے شعر ہے جی، پہنچتا ہے ہر ایک مہکش کے آگے دور جام اس کا، کسی کو تشنہ لب رکھتا نہیں ہے لطف عام اس کا۔ مفہوم اس کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا لطف و کرم ہر ایک کے لیے عام ہے، اس سے کوئی محروم نہیں رہتا۔ تشریح: مولانا ظفر علی خان اردو شاعری میں نمایاں مقام رکھتے ہیں۔ جی یہاں سے اب دیکھیں کہ تشریح ڈائریکٹ شعر پہ نہیں چلے جانا، بلکہ پہلے اس کے شاعر کے بارے میں ایک یا دو جملے لکھے جائیں۔ حمد گوئی کے علاوہ انہوں نے نعت گوئی میں بھی طبع آزمائی کی یعنی لکھی اور اس میں اعلیٰ مقام پایا۔ تشریح طلب شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کے حضور عرض گزار ہے کہ اے اللہ تیرا دور جام ایسا ہے کہ جو ہر مہکش کے پاس پہنچتا ہے، کوئی بھی طالب پیاسا نہیں رہتا۔ اردو شاعری میں میخانے اور ساقی کا بہت بیان ملتا ہے۔ عموماً میخانے کا نظام ساقی چلاتا ہے جو اپنی مرضی سے محفل میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو شراب دیتا ہے، جس کو چاہے بہت زیادہ نواز دے اور جس کو چاہے پیاسا رہنے دے۔ اس کی باز پرس کرنے والا کوئی نہیں ہوتا، اس کائنات کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اس کی رحمت سب کے لیے یکساں ہے، وہ فرعون و نمرود کو بھی دیتا ہے اور موسیٰ و عیسیٰ کو بھی نوازتا ہے۔ یعنی شاعر یہ کہہ رہے ہیں کہ فرعون اور نمرود اللہ کے نافرمان تھے، خدائی کا دعویٰ کرتے تھے، اس کے باوجود اللہ ان کو رزق عطا کرتا تھا، ان کی ضرورتیں پوری کرتا تھا۔ چنانچہ اس کی عطاؤں کا سلسلہ ہمیشہ سے تمام لوگوں کے لیے جاری ہے اور جاری رہے گا۔ بقول مولانا ظفر علی خان: دیا اپنی کرم سے رضا مور ناتواں کو بھی، لگائے گر سلیماں کے لیے نعمت کے خواں تو نے۔ دیا اپنے کرم سے رضا مور ناتواں کو بھی، لگائے گر سلیماں کے لیے نعمت کے خوان تو نے۔ دراصل کائنات کا خالق و مالک اللہ تعالیٰ ہے اور دنیا کی تمام مخلوق اسی خالق لم یزل کی پیدا کرتا ہے۔ اس اعتبار سے وہ تمام مخلوق کے رزق کا وارث ہے، کوئی بھی زیرو اور غیر زیرو اس کے فضل و کرم سے محروم نہیں رہتا۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، میری رحمت ہر شے کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ان بے پایاں نعمتوں میں ہر بندہ برابر کا شریک ہے اور وہ سب کی ضرورتیں پوری کرنے والا ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ربانی ہے اور وہ سب سے عمدہ رزق دینے والا ہے۔ تشریح طلب شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی مساویانہ تقسیم کا ذکر کرتے ہوئے مزید کہتے ہیں کہ اس کی رحمتوں اور نوازشوں کا دور ہر مہکش تک پہنچتا ہے، کوئی بھی اس کی عنایت سے محروم نہیں رہتا، اس کے لطف و کرم کی شراب ہر پیاسے کی پیاس بجھاتی ہے۔ یعنی تمام دنیا کے لوگوں کی جو ضروریات ہیں وہ سب کی سب پورا کرنے والا اللہ ہے، وہی مشکل کشا ہے، وہی رازق ہے، وہی دعاؤں کو سننے والا ہے، سمیع الدعا ہے۔ ہر تکلیف، ہر پریشانی میں اسی کی ذات سے رجوع کرنا، وہ ہر ضرورت کو، ہر پریشانی کو پورا اور دور کرتا ہے۔ جیسا کہ شاعر کہتے ہیں کہ کرتا ہے عطا بڑھ کے ضرورت سے سبھی کو، کرتا ہے عطا بڑھ کے ضرورت سے سبھی کو، بے مثل زمانے میں سخاوت ہے اس کی، سخاوت ہے اسی کی۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کو رب العالمین کہا گیا ہے۔ رب سے مراد وہ ذات ہے جو کائنات کی تمام اشیاء کو پیدا کر کے، ان کی نشو و نما اور جملہ ضرورتیں پوری کر کے درجہ کمال تک پہنچانے کا بندوبست کرتی ہے۔ اس کی نوازشیں، اس کی رحمتیں اور لطف و کرم سب کے لیے ہیں، ان کے لیے بھی جو اسے مانتے ہیں اور ان کے لیے بھی جو اس کے منکر ہیں۔ بقول شاعر: وہ غنی ہے کہ ہے محتاج زمانہ اس کا، وہ غنی ہے کہ ہے محتاج زمانہ اس کا، کبھی خالی نہیں ہوتا ہے خزانہ اس کا۔ سورج امیر کے محل اور غریب کے جھونپڑے دونوں کو روشنی اجالا دیتا ہے، اس کی بارش گلزاروں، صحراؤں، خارزاروں سب کو سیراب کرتی ہے، اس کی تقسیم سب سے جدا اور نرالی ہے، وہ ہر سوالی کو اس کی حیثیت اور ظرف سے بڑھ کر دیتا ہے، جب کوئی اسے پکارنے والا پکارتا ہے تو وہ اس کی پکار کو سنتا ہے،
نہ صرف اس کو پکارنے والے اس کی رحمت سے فیض یاب ہوتے ہیں، بلکہ اس کو نہ پکارنے والے بھی اس کی رحمت سے محروم نہیں رہتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق سے بے حساب پیار کرتا ہے۔ بقول شاعر، کبھی جو دیر سے لوٹوں تو میری ماں کی طرح وہ میرے رزق کا حصہ سنبھال رکھتا ہے۔ آج کا لیکچر یہاں پہ اختتام پذیر ہوتا ہے۔ کل مزید اشعار کی تشریح اگلے لیسن میں پڑھیں گے۔ ابھی اللہ حافظ۔